वजीर सिविल सप्लाईज गंगूला कमलाकर ने कहा है कि 12 नवंबर को मरकज़ के खिलाफ एहतजाज जारी रहेगा। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमारे धान के स्टॉक को खरीदने के लिए मरकज़ से मुतालबा करते हुए टीआरएस कायदीन एहतजाज करेंगे। उन्होंने तेलंगाना से धान की खरीदारी के लिए आगे न आने पर मरकज़ पर तनकीद की। उन्होंने कहा कि जब तक रियासत से धान हासिल करने मरकज़ सामने नहीं आएगा हम एहतजाज जारी रखेंगे। टीआरएस कायदीन तमाम सतहों पर एहतजाज करेंगे और मरकज़ पर दबाव भी डालेंगे। हुकूमत की जानिब से इंजीनियरिंग कोर्सेज़ की फ़ीस में इजाफ़ा कर दिया गया और फ़ीस बाज़ अदायगी की सहूलत की कमी की वजह से तलबा में तशवीश पाई जाती है। हालिया अरसे के दौरान कई कॉलेजेस में इंजीनियरिंग की नशिस्तें पुर नहीं हो पाई हैं। डिग्री इंजीनियरिंग कोर्सेज़ में 2.5 लाख से ज़ायद नशिस्तें खाली हैं। इनमें 2.19 लाख डिग्री और 13,000 इंजीनियरिंग की नशिस्तें हैं। इन नशिस्तों को पुर करने के लिए मरहलावार तौर पर काउंसलिंग करने के बावजूद तलबा की तादाद आगे नहीं आ रही है। इम्तिहान के बगैर इंटर के तमाम तलबा को कामयाब करार देने के बाद आला तालीम में दाखिला हासिल करने वालों की तादाद में कमी हुई है। डिग्री के 947 कॉलेजेस में से 4.16 लाख नशिस्तें हैं। इनमें इनको पुर करने के लिए 3 मरतबा काउंसलिंग की गई, ताहम हनूज 2.12 लाख डिग्री नशिस्तें खाली हैं। वक्फ बोर्ड के दफ्तर में फर्नीचर की कमी का सामना है। यही वजह है कि स्टाफ के कई अरकान टूटी हुई कुर्सियों पर बैठने के लिए मजबूर हैं। बाज़ कुर्सियों को सहारा लगाते हुए बड़ी मुश्किल से इस्तेमाल के काबिल बनाया गया है। बाज़ कुर्सियों पर स्टाफ राइटिंग पैड्स लगाते हुए उनको इस्तेमाल के काबिल बना चुके हैं और टूटी कुर्सियों का भी इस्तेमाल हो रहा है। सदर नशीन वक्फ बोर्ड और सीईओ को इस जानिब तवज्जो देने की ज़रूरत है। पुलिस एकेडमी से आईपीएस अहदेदारों के 73वें बैच की तरबियत की तकमील के बाद पासिंग आउट परेड 12 नवंबर को पुलिस एकेडमी शिवरामपल्ली में मुनक्किद होगी। कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोभाल मेहमान खुसूसी होंगे और परेड का मुआयना करते हुए तरबियत याफ्ता बेहतरीन आईपीएस फारगीन को एजाज़ात पेश करेंगे। इस बैच में 132 आईपीएस अहदेदार शामिल थे। इनमें 17 बैरूनी ममालिक के अहदेदार शामिल हैं। जुमला कैडेट्स में खातून ऑफिसर्स की तादाद 31 है। इनमें 4 बैरूनी ममालिक की ख़वातीन शामिल हैं। डायरेक्टर नेशनल पुलिस एकेडमी अतुल अग्रवाल और जॉइंट डायरेक्टर अमित गार्ग व मधुसूदन रेड्डी ने मीडिया से बात करते हुए ये बात कही। उन्होंने बताया कि इन नौजवानों को मुतल्लिक़ा कैडर में 29 हफ्तों तक की ट्रेनिंग के बाद उन्हें नेशनल पुलिस एकेडमी में 12 हफ्तों की दूसरे मरहले की तरबियत के लिए यहाँ लाया गया था। किसानों की जानिब से खरीफ के मौसम में उगाई गई काश्त की खरीदारी का मुतालबा करते हुए बीजेपी किसान मोर्चा की जानिब से तेलंगाना के तमाम अजला में मुख्तलिफ मकामात पर धरने दिए गए। इन एहतजाजियों ने चंद्रशेखर राव ज़ेर क़यादत टीआरएस हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। करीमनगर, नलगुंडा, रंगारेड्डी समेत दीगर अजला के कलेक्ट्रेट्स पर ये धरने दिए गए। बीजेपी के लीडरों ने इल्ज़ाम लगाया कि मरकज़ी हुकूमत धान की खरीदारी के लिए तैयार है, ताहम रियासती हुकूमत की जानिब से इसके मुनासिब इंतज़ामात नहीं किए गए। उन्होंने वाज़ेह किया कि रियासती हुकूमत की जानिब से धान की खरीदारी तक उनका एहतजाज जारी रहेगा। एक्साइज पुलिस ने 1 करोड़ रुपए मालियत का गांजा मलकाजगिरी में जब्त किया। ये गांजा मलकाजगिरी हदूद के काउकोर इलाके में टू व्हीलर पर स्मगल किया जा रहा था। पुलिस ने इस सिलसिले में बाइक को जब्त कर लिया और 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। अभी तक ये नहीं पता चल सका कि ये 2 अफराद कहाँ से आ रहे थे, इन्होंने गांजा कहाँ से लिया था और इसको कहाँ मुंतकिल किया जा रहा था। पुलिस ने इस सिलसिले में केस दर्ज करके तहकीकात का आगाज़ कर दिया है। एक इमारत की तामीर के सिलसिले में बाज़ अफराद से धोखे के मामले में संध्या कन्वेंशन के मैनेजिंग डायरेक्टर एम श्रीधर राव को रायदुर्गम पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। राजेंद्र नगर ऊपरपल्ली कोर्ट में उनको हाजिर किया गया। खरीदारों से करोड़ों रुपए वसूल करते हुए उन पर धोखाधड़ी का इल्ज़ाम है। धोखाधड़ी के शिकार अफराद ने रायदुर्गम पुलिस से इस खुसूस में शिकायत की।
ضلع نلگنڈے میں لڑکیوں کے گروکل اسکول کی 8 طالبات اور 2 اساتذہ کورونا سے متاثر ہو گئے۔ یہ اسکول ضلع کے کونڈاپلی منڈل کے چنارم گیٹ کے قریب واقع ہے۔ وائرس کی علامات کے بعد اساتذہ اور طالبات کے معائنے کیے گئے۔ ان اساتذہ اور طالبات کے اس موذی مرض سے متاثر ہونے کا پتہ چلا۔ حکام نے 2 اساتذہ اور 6 طالبات کو گھروں میں الگ تھلگ رہنے کے لیے بھیج دیا اور بقیہ کو اسکول میں ہی الگ تھلگ کر دیا گیا۔ شہر حیدرآباد کے نواح میں واقع اپل کے بھگایت علاقے میں اراضی کے حراج کے لیے حیدرآباد میٹروپولیٹن ڈیولپمنٹ اتھارٹی یعنی ہمڈا تیاری کر رہا ہے۔ اتھارٹی نے نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ ان اراضیات کے حراج سے 8,000 کروڑ روپے حاصل ہونے کی توقع کی جا رہی ہے۔ ہمڈا نے قبل ازیں لینڈ پولنگ طریقہ کار کے تحت اس علاقے میں کسانوں سے 733 ایکڑ اراضی حاصل کی تھی۔ ان میں سے بعض میٹرو ریل کے لیے 104 ایکڑ، دیگر اداروں کے لیے کچھ اراضیات الاٹ کرتے ہوئے 400 ایکڑ اراضی کو پہلے مرحلے میں لے آؤٹ بنایا گیا تھا۔ ان میں سے اراضی دینے والے کسانوں کو معاوضے کے طور پر بعض پلاٹس الاٹ کیے گئے تھے۔ دوسرے مرحلے کے لے آؤٹ کے لیے مزید 70 ایکڑ اراضی کو ڈیولپ کرتے ہوئے 2018 اور 19 میں فروخت کیا گیا۔ 2019 کے دسمبر میں ہوئے پہلے فیز میں 124 پلاٹس کو فروخت کیا گیا تھا۔ موجودہ طور پر 44 پلاٹس کا حراج کیا جا رہا ہے۔ 2 اور 3 دسمبر کو یہ حراج کیا جائے گا۔ سوریا پیٹ ضلع کے آتماکور ایس پولیس اسٹیشن کے روبرو راموجی تانڈے کے قبائلیوں کی بڑی تعداد نے احتجاج کیا۔ ان احتجاجیوں کا کہنا ہے کہ چوری کے ایک کیس میں شبے پر ویرا شیکھر نامی شخص کو پولیس اسٹیشن لے جا کر پولیس نے اس کی بری طرح پٹائی کر دی۔ ان کا کہنا ہے کہ کل شب پولیس اسٹیشن میں ویرا شیکھر نامی شخص کو شدید طور پر زد و کوب کیا گیا۔ ان قبائلیوں نے زخمی ویرا شیکھر کے ساتھ پولیس اسٹیشن کے سامنے احتجاج کیا۔ دوسری طرف پولیس کا کہنا ہے کہ یہ نوجوان اچانک پولیس اسٹیشن میں گر پڑا، اس کو علاج کے لیے دواخانہ منتقل کیا گیا ہے۔ احتجاجیوں نے اس واقعے کے ذمہ دار سب انسپکٹر اور کانسٹیبل کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا۔ وقار ضلع کے پرگی منڈل کے نذیر آباد تانڈے سے تعلق رکھنے والے ایک شخص کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ اس شخص کی شناخت چندر کے طور پر کی گئی ہے۔ اس نے اپنے کھیت میں گانجے کے 3 پودے لگائے تھے۔ اطلاع پر پولیس نے ریونیو عہدیداروں کے ساتھ مل کر دھاوا کیا اور 3 درختوں کو ضبط کر لیا۔ پولیس نے چندر کو حراست میں لے لیا۔ شادی کے لیے کرائے پر حاصل کردہ کار کو بعض نامعلوم افراد نے آگ لگا دی۔ یہ واقعہ ضلع ملگ کے منگا پیٹ منڈل کے کمپونی گڑم میں پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق شادی کے لیے کرائے پر یہ کار حاصل کی گئی تھی اور اس کو سجایا گیا تھا۔ اس کار میں صبح ہونے والی شادی میں جانے کے لیے تمام باراتی تیار تھے کہ رات میں بعض نامعلوم افراد نے کار کو پیٹرول ڈال کر آگ لگا دی۔ اس واقعے میں کار کے سامنے کا حصہ جل گیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کر لیا۔ کھمم ضلع میں پولیس نے بڑے پیمانے پر گانجے کو ضبط کر لیا۔ ضلع کے ستو پلی منڈل میں پولیس نے لاری میں گانجے کی منتقلی کی اطلاع پر یہ کارروائی کی۔ پولیس نے لاری سے 500 کلو گانجا ضبط کر لیا اور 2 افراد کو گرفتار کر لیا۔ ان افراد سے پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے۔ پولیس نے ضلع میں گانجے کے خلاف یہ دوسری بڑی کارروائی کی ہے۔ ایک اطلاع پر پولیس نے لاری سے اس گانجے کو ضبط کیا۔ ہریانہ سے تعلق رکھنے والے وریندر سنگھ، جن کو گونگا پہلوان بھی کہا جاتا ہے، ملک کا چوتھا اعلیٰ ترین اعزاز پدم شری حاصل کرنے کے باوجود ہریانہ کے وزیر اعلیٰ منوہر لال کھٹر کی قیامگاہ کے باہر احتجاج کیا۔ انہوں نے ان جیسے پیرا ایتھلیٹ کو مساوی مواقع فراہم کرنے کا مطالبہ کیا۔ ہریانہ کی حکومت نے ان کے مطالبے کو قبول کرتے ہوئے ریسلر کو چندی گڑھ مدعو کیا۔